बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज एक नए वीलॉग के साथ जुनेद अंसारी आपकी खिदमत में हाजिर है। मैंने कल एक वीलॉग किया था जिसमें मैंने बताया था कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की आबादी नए सेंसस के मुताबिक बढ़ने की बजाय कम होना शुरू हो गई है। इसकी वजूहात मैंने गिनवाई थी कि जितनी भी आज़ाद जम्मू कश्मीर में हुकूमतें आती रही हैं वो अरबों रुपए का बजट लेती तो रही हैं, ख़र्च कहाँ करती रही हैं ये हम नहीं जानते। और मैंने ये बात भी कही थी कि चौधरी अनवारुल हक साहब के मुतालिक ये बात मशहूर है कि वो दयानतदार आदमी हैं, बददयांती नहीं करते, किसी भी किस्म की चोरी नहीं करते। अलबत्ता मैंने साथ अज़राह तफन्नुन थोड़े से लाइट से मूड में एक बात कह दी थी कि चौधरी अनवारुल हक साहब के मुतालिक ये बात मशहूर होती जा रही है कि वो कोई गलती नहीं करते चूँकि वो कोई काम भी नहीं करते। ये बात सीना गज़ब के साथ गॉसिप हो रही है चाय खानों में, कॉफ़ी हाउसेस में, होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में, जहाँ जहाँ पॉलिटिकल लोग बैठते हैं ये बात वो डिस्कस करते हैं कि चौधरी अनवारुल हक साहब ने सियासी जमातों को, तमाम सियासी जमातों को, तहरीक इंसाफ जिसके टिकट से उन्होंने इलेक्शन लड़ा, चौधरी तारक फ़ारूक जैसे एक इंतहाई कद्दावर सियासतदान को भिंबर से हराया। उनको हराना, चौधरी तारक फ़ारूक साहब को मात देना ये कोई छोटी बात नहीं है। बेशक राजा ज़ुल्क़ुरनैन खान साहब और उनकी फैमिली जितने लोग हैं, बाबर अली ज़ुल्क़ुरनैन साहब, राजा कैसर, जितने लोग हैं उनका कंट्रीब्यूशन अपनी जगह पे है, लेकिन चौधरी तारक फ़ारूक ने जितने काम भिंबर में करवाए, जितना उनका कद काठ है, उनको हराना ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन देखिए शोमिये किस्मत कि इधर इमरान खान साहब को एस्टेब्लिशमेंट ने माइनस किया और इधर खुदा जाने एक हवलदार साहब के इशारे पर, जैसा कि चौहान साहब, फ़याज़ुल हसन चौहान साहब कहा करते थे कि ए कश्मीरियों तुम्हारी क्या औकात है, तुम्हारे लिए तो एक हवलदार और एक सूबेदार ही काफ़ी है। जब राजा फ़ारूक हैदर ख़ान साहब ने उनके सियासी नज़रियात के मुखालफ बात की थी वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की हैसियत से, तो फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने कश्मीरियों के मतलब ये बात कही थी, बहुत दिल दुखे थे। मैंने भी इस पे शदीद एहतजाज किया था। तो अल्लाह जाने ये इस्टेब्लिशमेंट का इशारा था या किसका इशारा था कि रातों रात यहाँ पे तब्दीली की हवाएं चल पड़ीं और वो पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ सजदा सहव किए बग़ैर यू टर्न मार गई। अब चौधरी अनवारुल हक साहब जो हैं वो MLAs की हुकूमत के वज़ीर आज़म हैं। यहाँ पर तहरीक इंसाफ का रोल माइनस हो चुका है, यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रोल माइनस हो चुका है, यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रोल माइनस हो चुका है। यहाँ पर जितनी इत्तेहादी जमातें या गैर इत्तेहादी जमातें, जम्मू कश्मीर पीपल्स पार्टी, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, आपको जमाती सियासत आज़ाद कश्मीर में अब कहीं दिखाई नहीं दे रही है मौजूदा इंटरम पीरियड के दौरान। शायद आगे चल के इसमें कोई इम्प्रूवमेंट आ जाए जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस आएँ। अगर वो आते हैं तो शायद यहाँ पे मुस्लिम लीग नून इस हुकूमत से रास्ते जुदा कर ले, पीपल्स पार्टी भी शायद इस हुकूमत को छोड़ दे। ये सारे मफरूज़े हैं। लेकिन जब मैंने ये बात कही कि नो वर्क नो मिस्टेक, कोई काम नहीं, कोई गलती नहीं, तो इस पे एक दोस्त हैं, उन्होंने वीलॉग के ऊपर एक लंबा तबसरा किया। मैं चाहता हूं कि वो आपकी खिदमत में पेश कर दूं। आप जितने भी तबसरे मेरे यूट्यूब चैनल पे जुनेद अंसारी JNK न्यूज़ पे करेंगे, आपके नाम के साथ मैं उन तबसरों को प्रोग्राम का हिस्सा बनाऊंगा, आपके सवालात को प्रोग्राम का हिस्सा बनाऊंगा। तो ये चौधरी ज़फ़र धम्याल साहब हैं, इन्होंने लिखा है जी कि अंसारी साहब खाकसार चौधरी अनवारुल हक का ना तो वोटर है और ना ही सपोर्टर, लेकिन जो फ़र्क महसूस किया है इसे ही रिकॉर्ड पे रखने की कोशिश है। 220 अरब रुपए सारा ही मुलाजमीन की तनख्वाहों पर नहीं जाता बल्कि कुछ तरक्याती मंसूबों पर भी खर्च होता है। ये सरकारी मुलाजमीन चौधरी अनवारुल हक ने भर्ती नहीं किए बल्कि पहले से ही भर्ती शुदा हैं। सबसे अहम बात, आवाम के अंदर उठने वाला लावा 75 साला इस्तेहसाल महरूमियों की हद क्रॉस होने के बाद ऊंट पे आखिरी तिनके के मिसदाक है। बिजली बिलात और महंगाई में होशरुबा इजाफे से चौधरी अनवारुल हक की बदकिस्मती कि उनके दौर में उन्हें इस मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा जिसका उनका सिरे से ही कोई किरदार
نہیں ہے۔ اپنی ساری سیاسی زندگی میں یہ دوسری بار MLA منتخب ہوئے ہیں جس میں ان کا سارا کردار بحیثیت اسپیکر قانون ساز اسمبلی ہی رہا ہے، جس میں پاکستان سے متعلقہ معاملات کو دیکھنا، آزاد کشمیر کے عوامی مفادات کا تحفظ کرنا اور حقوق حاصل کرنا فرائض اسپیکر میں سرے سے ہے ہی نہیں۔ یہ آپ بھی اچھی طرح جانتے ہیں۔ یہ سوال 1990 سے لے کر اپریل 2023 تک کے وزرائے اعظم سے کریں کہ وہ کیا کرتے رہے۔ جتنی دانشمندی اور بھرپور اعتماد و جرأت کے ساتھ چودھری انوار الحق نے وفاق سے متعلقہ ایشوز کو متعلقہ فورمز پر اٹھایا ہے، کیا کسی اور نے بھی کوئی ایسی مثال چھوڑی ہے؟ چودھری انوار الحق نے بدترین احساس کمتری پہ مبنی وزیر اعظم کا پروٹوکول کا لاؤ لشکر اور وزیر اعظم ہاؤس اور آفس کے اخراجات کم کر کے گراں قدر ریاستی وسائل کی بچت کی طرح ڈال دی ہے۔ کیا یہ کوئی معمولی کام ہے؟ جو بیوروکریٹ نو ورک نو مسٹیک کی بات کرتے ہیں وہ اپنی کارگزاری ریکارڈ پہ رکھیں کہ جو جہاں اور جس پوزیشن پہ رہا اس سے متعلقہ عوامی مسائل کے حل میں اس نے کیا تندہی دکھائی۔ جواب مکمل طور پر نفی میں ہے۔ سوائے چودھری رقیب سیکریٹری حکومت اور امتیاز چودھری سیکریٹری حکومت یا ایک آدھ کوئی اور ہوگا، باقی تو پاؤں کے ناخن سے لے کے سر کے بال تک سرخ فیتوں کے رسیا اور حل من مزیدہ کے پیروکار رہے اور ہیں۔ چودھری انوار الحق کے کام محمد تغلق کی طرح ہیں جو عوامی نظروں سے پوشیدہ لیکن عوام کے حق میں مسیحائی کا درجہ رکھتے ہیں، جس کے ثمرات آزاد جموں کشمیر کے عوام مستقبل قریب میں دیکھیں گے۔ آزاد جموں کشمیر کونسل 1974 میں بنی۔ اس مادر پدر آزاد خون آشام درندے نے کشمیری عوام کے فنڈز کو بلا حساب شیر مادر کی طرح ڈکارا۔ نہ پاکستان میں جواب دہی نہ آزاد کشمیر میں۔ بھلا ہو راجہ فاروق حیدر خان کا اور جناب شاہد خاقان عباسی اور میاں محمد نواز شریف کا کہ وہ جاتے جاتے 13ویں ترمیم کی منظوری دے گئے، جس سے آزاد کشمیر حکومت با اختیار ہوئی اور یہ اپنا سینٹرل بورڈ آف ریونیو بنانے میں کامیاب ہوئی۔ کونسل کے کم و بیش، یہ جموں کشمیر کونسل کی بات کر رہے ہیں دھمیال صاحب، آزاد جموں کشمیر کونسل کے کم و بیش 400 ملازمین تنخواہ آزاد کشمیر حکومت کے خزانے سے اور آزاد کشمیر سے غائب، جن کی تلاش اور واپسی موجودہ وزیر اعظم چودھری انوار الحق نے کی۔ کونسل دیگر جملہ وسائل کی بھی منظوری و فیصلہ بقول ملک ظفر وزیر حکومت کے موجودہ وزیر اعظم ہی کی کوششوں کا ثمر ہے۔ ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ بالادست قوتوں سے نہتی پوزیشن میں کچھ حاصل کرنا کتنا مشکل ہے، جبکہ اپنے ساتھ چلنے والے بھی سازشوں اور ٹانگیں کھینچنے میں مصروف ہوں۔ ایسے میں معاملات کا پورا ادراک اور صاف ہاتھ ہی زاد راہ ہوتے ہیں جو دونوں چودھری انوار الحق کے پاس ہیں۔ حکومتی مشینری کے کل پرزوں اور سیاستدانوں اور حکمرانوں پر کھلی زوردار تنقید ہر کسی کا ریاستی اور شہری حق ہے، لیکن خرابی و کوتاہی پہ گرفت کرنا ہر کسی کا حق ہے۔ یہ نہیں کہ غیر ذمہ دارانہ طرز عمل اختیار کیا جائے۔ تقاضا ہے کہ اچھے اقدامات اور اچھی کارکردگی پر بھی تحسین کی جائے۔ یہ چودھری ظفر دھمیال صاحب نے ایک طویل کومنٹ بھیجا جو اس قابل تھا کہ میں اسے آج کے ویلاگ کا حصہ بناؤں۔ مجھے اتنا بتا دیں، آزاد جموں کشمیر کے 50,000 نوجوان یہ ملک چھوڑ کر یورپ، برطانیہ، امریکہ، مڈل ایسٹ، سعودی عرب اور دنیا جہان میں کیوں گئے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ 220 ارب روپے کا آزاد کشمیر کا بجٹ ہے لیکن امپلائمنٹ جنریٹ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہو رہا۔ مجھے یہ بتایا جائے کہ جتنی انڈسٹری لگی ہے آزاد جموں کشمیر میں، بالخصوص میرپور انڈسٹریل اسٹیٹ میں، وہ 500 سے کم ہو کر صرف 45 یونٹس کیوں رہ گئے ہیں؟ یہ تمام باتیں تو پوچھنے والی ہیں نا۔ اور اب جو چودھری انوار الحق صاحب کو اللہ پاک نے ایک عزت دی، اتنا بڑا مرتبہ دیا، وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر بنایا، انوار الحق صاحب میں آپ کے متعلق بہت حسن ظن رکھتا ہوں۔ ناول قسم کی شخصیت ہے آپ کی، بڑی خوبصورت گفتگو فرماتے ہیں آپ، لیکن ایکشن سپیکس لاؤڈر دین ورڈز۔ اگر یہاں پہ اچھی کارکردگی دکھائیں گے تو یہاں پہ بچے بیرون ملک ڈنکی لگا کر جان پر کھیلنے کی بجائے
इसी मुल्क में सर्व करेंगे। डॉक्टर्स क्यों भाग रहे हैं, इंजीनियर्स क्यों भाग रहे हैं, एग्रेरियंस क्यों भाग रहे हैं, मुख्तलिफ प्रोफेशनल्स आज़ाद जम्मू कश्मीर छोड़ कर क्यों जा रहे हैं? इस सवाल का जवाब चाहिए। और 220 अरब रुपए का बजट जो आपके पास है, ज़रा इसकी बाइफरकेशन तो करके बताइए कि अवाम पे कितना खर्च हो रहा है और सरकारी मुलाजमीन 1,20,000 जिनकी तादाद है, उनको तनख्वाहें देने, वज़ीरों को पर्क्स एंड प्रिविलेजेस देने और अयाशी करने के लिए कितना खर्च हो रहा है। आपने हुक्म दिया था एसी इस्तेमाल ना करें, मुबारक हो सर्दियां आ गई हैं, इंशाल्लाह अब एसी इस्तेमाल करना बंद हो जाएगा। आपने हुक्म दिया था कि बड़ी बड़ी सरकारी गाड़ियां जो कि लोगों ने ज़्यादा रखी हुई हैं तादाद में अपने पास, सरकारी मुलाजमीन ने बदूं इस्तेहकाक वापस ली जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह 150-200 गाड़ियाँ छोटे मोटे मुलाजमीन से आपने इकट्ठी की, बाकी इकट्ठी नहीं हो सकी। आपके जितने ऑर्डर्स हैं वो बहुत अच्छे थे, लेकिन ताकतवर ब्यूरोक्रेसी ने और ताकतवर माफिया ने उन ऑर्डर्स को बैड ऑर्डर्स बनाकर रख दिया। जिन ऑर्डर्स पर अमल नहीं होता उन्हें पूरी दुनिया में लुगत के अंदर बैड ऑर्डर्स कहा जाता है। अनवारुल हक साहब कुछ कर जाइए, हिस्ट्री में अपना नाम लिखवा जाइए, पूरी कश्मीरी कौम आपको दुआएं देगी। अब आप ही के दौरे हुकूमत में ये मशहूर हो रहा है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की जो एक रियासती पोजीशन, जुदागाना पोजीशन है, ये शायद ख़त्म होने जा रही है और आपको इस्टेब्लिशमेंट ने शायद इसीलिए रखा है। लोग कहते हैं, मैं नहीं कहता, अखबारात पढ़िए, तजिए पढ़िए, लोगों की बातें सुनिए, लोग आपकी पीठ के पीछे क्या बात करते हैं। लोग कहते हैं कि आपको रबर स्टैम्प के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा, खुदा न खास्ता। मुझे यकीन है कि आप रबर स्टैम्प नहीं हैं। मुझे यकीन है कि आप एक गैरत वाले, जुर्रत वाले, हमीयत वाले सियासतदान और इंसान हैं। कुछ कर जाइए। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़ एंड गुड बाय।